बाबा जी जदों हाफिज कुरान जदों कुरान सीने ला के बाजो बचो थले जदों कुरान सीने ला के जदों मदरसे दी तरफ चलदा है चाचा जी अज तेरे पिंड दे बाबे बैठे होए ने अज चिट्टियां दाड़ियां वाले बुजुर्ग भी आए ने अज नौजवान भी आए ने जदों हाफिज कुरान कुरान सीने ला के टुरदा है अल्लाह फरमांदा है ओए मेरी ओ फरिश्तिया जी मौला हुक्म आवे जी मौला याद इधर सुनी हुण जी मौला याद आए अल्लाह फरमांदा है बच्चा किथे जा रहा है फरिश्ते तवज्जो कर फरिश्ते कहंदे ने मौला हे बच्चा मदरसे जा रहा है हे मदरसे दा हाफिज कुरान बनने जा रहा है हे बाजवा साहब जदों हाफिज कुरान वेड़ियों कदम चुकदा है सुनो जदों हाफिज कुरान वेड़ियों निकलदा है अज तेरे पिंड विच सुल्तानी मिसाल कायम कर जाएगा जदों हाफिज कुरान निकलदा है अल्लाह फरमांदा है फरिश्तियों जी मौला फरमाया छोटा जिहा बच्चा चाचा जी छोटा जिहा बच्चा है उन्हें हाथ विच कुरान फड़िया सुनियो जी सुनियो उन्हें हाथ विच कुरान फड़िया है रब दी किताब फड़ी है जदों वेड़ियों निकली आए अल्लाह ने फरिश्तियां नूं फरमाया फरिश्तियों इस बच्चे दे ओए होए इस बच्चे दे सजाद इधर वेखना ही इस बच्चे दे पैरां थल्ले अपने पर बिछा दियो अपने पर बिछा दिया मौला वजह की फरमाया तुहानू इधर वेख हुण फरमाया तुहानू नहीं पता है बच्चा आम नहीं है बच्चे दी शान आम नहीं है बच्चा तेरा सजाद आम नहीं है बच्चे दे पैरां थल्ले फरिश्ते पर बिछा रहे है बच्चे दियां कदमां थल्ले फरिश्ते पर बिछा रहे है रब दस गया है जेड़ा मेरा कुरान सीने ला ले जेड़ा मेरा कुरान इधर वेखो चाचा जी अल्लाह तुहाडे अथरू कबूल करे रोण वालिओ जेड़ा कुरान सीने ला ले जेड़ा कुरान सीने विच समा ले ओ बच्चे दे पैरां थल्ले फरिश्ते पर बिछांदे ने प्रोटोकॉल देंदे ने ते दुनिया नूं दसदे ने ये कोई आम बच्चा नहीं ये हाफिज कुरान है रब दी किताब दा हाफिज है ये कोई आम बच्चा नहीं एदे सीने विच कुरान एदे सीने विच कुरान ताइयों दी अलल ऐलान कह रहे हैं एक बार तू हो जा सोने दा बाजवा साहब मेरे वाल वेख जाने एक बार तू हो जा सोने दा फिर सारा जमाना तेरा एक बार तू हो जा वेख सजा तेरे पिंड दे बाबे किवें पे सुन गए नहीं एक बार तू हो जाए सोने दा फिर सारा जमाना तेरा कर जिक्र मदीने कर जिक्र मदीने वाले दा कर जिक्र मदीने वाले दा फिर सारा जमाना तेरा है डॉक्टर भी ये थे इंजीनियर भी ये थे मास्टर भी ये थे जेड़ा हाफिज कुरान बच्चा है बाजवा साहब जिथे कदम रखदा है रब दी रहमत आ गई रब दा फजल आ गया रब दियां मेहरबानियां आ गईयां जिथे कुरान पढ़न वाला बच्चा जिथे कदम रखदा है उस वेड़े कदी बेबरकती नहीं आई उस वेड़े कदी बदसुकूनी नहीं आई है पिंड वाले जेड़ा हाफिज कुरान आंदा है
ਉਹ ਸੁਬਹ ਵੀ ਰੱਬ ਦੀ किताब पढ़दा है और रात भी रब की किताब पढ़दा है और कुरान दियां तिलावतां करदा है और सुबह भी कुरान पढ़दा है अज दादे दी कबर ते जाके अज कुरान पढ़दा होना है अज तायां दी कबर ते जाके अज कुरान पढ़दा होना है पिंड वाले किसे चीज ने नाल नहीं हो जाना तेरा हाफिज़ कुरान बच्चा है उन्हें तेरी बख्शिश करवा देनी है बाजवा साहब जेड़ा हाफिज़ कुरान होंदा है जिदे सीने विच मुहम्मद दा फरमान होंदा है मां नूं भी जन्नती बना देंदा जे हब्बे नूं भी जन्नती बना देंदा जे हजरात बैया यार थले हजरात जुमले ले जाया रे अलल ऐलान सुल्तानी कह चला है क़यामत दा दिहाड़ा होवेगा क़यामत दा वेला होवेगा चाचा जी वीर वीरां दे दुश्मन बन जाणगे है वीर वीरां दे दुश्मन बन जाणगे है बाप पुत्र दा दुश्मन बन जाएगा कोई किसे नू नहीं पूछेगा कोई किसे नू नेकी नहीं देवे चाचा जी इधर वेखना जे कोई किसे नू ए वेखो हुण बच्चा उठिया ही ना पता लगा आ सारी दुनिया वेख रही इधर मेरा पुत्र मेरे कोल हालल ऐलान कह चला सजा दे ए ओ बच्चा है जिन्हों सारी दुनिया वेख रही है जिन्हों चाचे ताए भी वेख रहे ने जिन्हों बरादरी वाले भी वेख रहे ने जिन्हों अपने भी वेख रहे ने जिन्हों बेगाने भी वेख रहे ने ये छोटा जिहा बच्चा है ये सीने विच कुरान समा गया है ये छोटा जिहा बच्चा है ये कुरान दे तरीस बारे हिफज कर गया ये कुरान दियां सूरतां हिफज कर गया ये कुरान दे लफ्ज़ो तलफ़्ज़ हिफज कर गया है जिथे पवेगा उथे कुरान दी बरकत आएगी है जिथे चलेगा उथे कुरान दी बरकत आएगी है पिंड वालियो जदों क़यामत दा दिहाड़ा होना चाचा जी मेरे वाल वेखना जे जदों क़यामत दा दिहाड़ा होना है नफसा नफसी दा आलम होना है किसे किसे दा हाल बच्चों को जाओ किसे किसे दा हाल नहीं पूछना किसे किसे दे काम नहीं होना पुत्र नूं नेकी दी लोड़ पै गई अपने अब्बे दे सामने खलो गया आंदा अबू जी मैनू एक नेकी दे दिओ इधर देखो आंदा अबू जी मैनू एक नेकी दे दिओ आंदा अबू जी मैनू जन्नत मिल जाएगी आंदा अबू जी मैं जन्नती बन जावांगा बाजवा साहब अल्लाह दी कसम है उथे प्यो भी हाथ बन छड़ेगा आखेगा मैनू कुछ ना कह मेरा तो अपना ही पता कोई नहीं मैं जन्नत जाना कि कोई नहीं जाना उथे प्यो भी नेकी नहीं देवेगा उथे वीर भी नेकी नहीं देणगे उथे चाचे ताए भी नेकी नहीं देणगे है पिंड वालियो अचानक नजर पेगी बाबा जी तखत लगे होणगे एक बीबी तखत होएगी एक औरत तखत बैठी होवेगी एक मर्द तखत बैठा होएगा लोग पूछणगे रब्बा सोनिया ये कोई नबी ने ये कोई नबी ने अल्लाह फरमाएगा नबी नहीं ऐ सुनियो गल अल्लाह फरमाएगा नबी नहीं फरिश्ते आखणगे अल्लाह जी ये नबियां दे वालिदैन ने अल्लाह फरमाएगा ना ना ये नबियां दे वालिदैन नहीं बंदे आखणगे मौला ये कोई वली ने फरमाया वली भी कोई नहीं फरमाया वलियां दे वालिदैन फरमाया वलियां दे वालिदैन भी कोई नहीं है चाचा जी उथे फरिश्ते ते बंदे आखणगे मौला पीछे हो के भाई आंदे ने मौला हे वली भी नहीं नो हे नबी भी नहीं नो हे उन्हां दे वालिदैन भी नहीं नो रब्बा सोनिया ए कौन ने जिन्हां दे सिर ते हे ताज पवाए होए ओए हाय सुन जा जिन्हां दे सिर ते ताज पवाए नी जिन्हां दे सिर ते सोने दे ताज ने हीरियां दे ताज ने बाबा जी ये कौन ने आवाज आएगी लोको ये कोई आम नहीं इत्थे सुनियो अल्लाह फरमाएगा सजाद ये कोई आम नहीं ये कोई आम नहीं मौला कौन ने अल्लाह फरमाएगा लोको ये एक हाफिज़ कुरान दे अम्मा ते अब्बा जी इत्थे सुन हुण बुलाया इधर ये हाफिज़ कुरान दी मां है
اے حافظ قرآن دا اپائے ہوئے باجویو جڑا حافظ قرآن دا باپ ہوئے گا جڑا حافظ قرآن دی ماں ہوئے گی ہونا دے سر تے تخت بابا جی ہونا دے سر تے تاج ہونے نہیں سونا بھی لگا ہونا ہے ہیرے بھی لگے ہونے نے ہی کوئی آواز ہونی ہے اے میرے نبی محمد دی امت حافظ قرآن ہے اس حافظ قرآن دا پائے اس حافظ قرآن دی ماں منو ایمانداری نہ دسیارے حافظ قرآن باجوہ صاحب حافظ قرآن قبر وچ بھی تار چھڑے گا حافظ قرآن حشر وچ بھی تار چھڑے گا تار چھڑے گا تار چھڑے گا پھر منو علل اعلان کہن دیو سب کچھ یہ تھے سب کچھ یہ تھے کمائیاں یہ تھے پیسے تھے دولت تھے حافظ قرآن پتر حافظ قرآن پتر تیری بخشش دا ذریعہ بن جائے گا حافظ قرآن پتر تیری قبر وچ بھی تنو بخشا دوے گا حشر وچ بھی تیرا ذریعہ بن جائے گا تھائیوں تے رومی کشمیر بولیا تھائیوں تے درد آبادی شاہ بولیا میاں صاحب فرمانے نے عدل کریں تے ہوئے عدل کریں تے ہوئے تھارے تھاری کمبن چاچا جی عدل کریں تے ہوئے عدل کریں تے ہوئے تھارے تھاری کمبن ہے اچھیاں شانہ والے فضل کریں تے ہیں فضل کریں تے ہیں فضل کریں تے ہیں بخیر یہ جامیں کہ میں وری کے ماں کالے ہیں فضل کریں تے میاں صاحب آندے نے رحمت دا ہریا الہی کہ ہر دم وگیدا تیرا ہے جے ایک قطرہ ہے بخیر اے آنکھوں مولا جے ایک قطرہ ہے جے ایک قطرہ ہے بخیر شے میں نا تھے کم بنی جاندہ میرا اے ہوئی دعا کر جاؤ میں تقریر نیڑے لے گیا میں ان بابا جی اختتام دی طرف جا رہا دعا منگو مولا ایک پتر انج دایا ہوئے ایک پتر انج دایا ہوئے جڑا ساڑی بخشش دا ذریعہ بن جائے جڑا ساڑی قبر دا نور بن جائے جڑا ساڑی قبر چی چانن لے کے آ جائے ایک پتر انج دایا ہوئے ایک اولاد انج دیا ہوئے سجنہ اللہ دی قسم ہے میں دی علل اعلان باجوہ صاحب کہہ چلا میں دی علل اعلان گلی گلی کھوچے کھوچے کہہ رہے آواں صدا وسدا ایک باری سجا ہاتھ چوک کرنا ہی مدینے والے دے نا دے کوئی باجوہ نہیں کوئی چودھری نہیں مانگت بن کے آکھنا ہی سوالی بن کے صدا وسدا رویت را ہوارا یا رسول اللہ دی صدا آوے آج پورے پینڈ جے صدا وسدا رویت را ہوارا یا مہربانی جی دا ہاتھ بلندو یا محمد نا دے صدا وسدا رویت را ہوارا یا رسول
دعا کرنا مولا تنو مدینے لے جائیں میرے مولا جن محفل چی آئے بیٹھے نے جڑے مل کے پہ آندے نے ایسے سال مدینے دی حاضری نصیب فرما اوے اکھاں میری آیون روزہ نبی دا ہوئے اکھاں میری آیون روزہ نبی دا ہوئے اکھاں میری آیون گھنبد کملی والے دائے اسی تے یہ ہوئی آنے مدینے جانا لیا ساڑا بھی سلام عرضی کرے آرے ساڑی بھی عرضی پیش کرے آرے اہی تے یہ ہوئی آنے رائیہ وے مدینے جان والے رائیہ وے مدینے جان والے ساڑا بھی سلام پیش کرے دے میں تے دعا کرنا مرن تو پہلا ایک باری نبی دے روزے تے ٹر جائیے اور اتھے جا کے ہاتھ بن کی آکھیے کملی والے سر میرا ہووے در تیرا ہووے اے دعا کرو جی بیجو پتر تھلے ایسی حافظ قرآن دی شان سکون آیا کہ نہیں آیا اللہ تو زندگی دوے چاچا جی اللہ تو صحت دوے سکون انہوں ہی ہوندہ ہے جنہوں قرآن نال پیار ہوگا اللہ دی قسم ہے چاچا جی دوسرے نے سکون ہے